बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। आज के इस लेटेस्ट एपिसोड में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले मौसम की कंडीशन से। यहाँ ओस्लो नॉर्वे में आज -12 टेम्परेचर है और बड़ी सर्दी है, यकीन करें। बड़ी तेज़ हवा चल रही है और जब हवा चलती है तो टेम्परेचर जो है ना वो ज़्यादा महसूस होता है। इसके अलावा ओस्लो के जो गिरदोनवा के जो इलाके हैं वहाँ पर भी 16, 18, 22, 24 तक टेम्परेचर जो है ना वो आज रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात की जो फोरकास्ट है, जो सुबह की जो वेदर फोरकास्ट है, उसमें 50 मिलीमीटर जो है ना वो बर्फ़ पड़ने के इम्कान है और ये बहुत हैवी स्नोफॉलिंग होगी रात को और सुबह को। और जो महकमा मौसमियात है उसने इसको ऑरेंज कलर में पब्लिश किया है आज का जो फोरकास्ट है। और जब ऑरेंज कलर आता है तो इसमें काफ़ी जो है ना वो शिद्दत दिखाई जाती है। इसके अलावा जो सफरी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ का वो बुरी तरह मुतासर होने का इम्कान है। यहाँ पर जब हवाएं चलती हैं तेज़ तो दरख्त जो है ना वो सड़कों पे गिरते हैं, जो तारें हैं उस पर गिरती हैं। इस तरह काफ़ी मवासलाती निज़ाम जो है ना दरम बरम होता है और उसके लिए उन्होंने इब्तदाई जो तदाबीर हैं उसको इख्तियार किया। बहुत सारी फ़्लाइट्स जो है ना उन्होंने यहाँ पर अभी मनसूख की हैं कि सुबह अच्छी खासी जो है ना यहाँ पर तेज़ हवा चलेगी, जिससे वो प्रॉब्लम का शिकार होने के इम्कानात हैं। तो ये फोरकास्ट है। इसके अलावा और आगे बढ़ते हैं जी। अब हम बात करेंगे जी ईरान की जो करंट जो सिचुएशन है उस पर थोड़ी सी मैं बात करूँगा। वहाँ पर लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं वो क्या हैं, और साथ में जो कल एक बड़ा मार्का हुआ जी कराची में, पीटीआई ने जो कारनामा सर अंजाम दिया उस पर हम थोड़ी सी बात करेंगे जी, बिल्कुल वीडियो के एंड में। तो कबल इसके कि हम इस वीलॉग को शुरू करें, डिटेल आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा जी, ईरान की जो करंट जो पोजीशन है, अब कल रात को यहाँ पर संडे की शाम को यहाँ जो नॉर्वे में जो ईरान की जो एम्बेसी है वहाँ पर भी चंद शरपसंद अनासर जो है ना वो इसकी बिल्डिंग को उन्होंने फलांगा, इसके दरवाजे को उन्होंने फलांगा। इसके अलावा इनका जो सन एंड लायन वाला जो ईरान राइज वाला जो फ्लैग है उसको उन्होंने लगाने की कोशिश की। साथ में उन्होंने वहाँ पर जो है ना वो काफ़ी चीज़ें वहाँ पर दीवारों पर लिखी भी। और पुलिस के मुताबिक जो चंद शरपसंद अनासर हैं उसके खिलाफ उन्होंने तहकीकाती जो है ना वो काम शुरू किया है। इसके अलावा दुनिया की दीगर जो एम्बेसीज़ हैं या कौंसलेट हैं वहाँ पर भी ऐसे वाक़यात देखने को मिले। सबसे ज़्यादा जो हाईलाइट है जो मीडिया पे वो है जी लंदन की जो है कौंसलेट या एम्बेसी है वहाँ पर हुआ। इसके अलावा सिडनी में आज ये हुआ, फ्रैंकफर्ट में हुआ, इसके अलावा गालबन स्विट्ज़रलैंड में है, या किसी और जगह पर भी ऐसे वाक़यात देखने को मिले हैं। तो ये तो है जी एम्बेसीज़ के जो प्रेमिसेस हैं उसको किस तरह ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, डैमेज कर रहे हैं, ये वो एक है इसका सेंटिमेंट। इसके अलावा जो गैर मुल्की जो चैनल हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे हैं तकरीबन के 400 से ज़्यादा अफराद जो है ना हलाक हुए हैं। अब ये कितनी ये हकीकत है इसका अभी तो हमें कुछ पता नहीं है, लेकिन अब जो करंट जो पोजीशन है कि अब ईरानी जो गवर्नमेंट है वो कदरे इसको कंट्रोल करने में कामयाब हो रही है और बहुत सारे शहरों में अब ये एहतजाज जो है ना वो वाइंड अप हो रहे हैं। और स्पेशली आज तेहरान में एक बहुत बड़ा हुकूमत की फेवर में एक बहुत बड़ा एक रैली निकाली गई जिसमें उसमें अवाम ने इस परचम को चूमा भी, उसको सजदे भी किए, उसको अपने हाथों पे सजाया भी, और जो मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसके साथ उन्होंने यकजहती का इजहार किया। तो ये अच्छा एक सिग्नल्स हैं। इससे मुजाहिरीन जो हैं या शिद्दत पसंदी जो है कम अज़ कम वो कम होने के बहुत सारे इम्कानात हैं। इसके अलावा लेकिन दूसरे जो शरपसंद अनासर हैं वो इस पूरी अपनी इस दौड़ में वो अपना मुफाद भी हासिल करने की बड़ी जो है ना वो कोशिश करना चाहते हैं। मैं आपको हिंट के तौर पर ही बता सकता हूँ कि ये जो अमेरिका उसके दीगर जो क़ुव्वतें हैं वो चाहती हैं कि यहाँ पर कुछ इस तरह का कोई फसाद फूटे जिसके बिना पर हम जो है ना वो ईरान की जो गवर्नमेंट है जो उसके ऊपर जो है ना हमला करके अपने मफादात का तयन कर सकें, उसको हासिल कर सकें। और जो मुल्क गिर जो बगावत है उसको कुचलने के लिए जो ईरानी जो गवर्नमेंट है उसने जो तदाबीर इस्तेमाल की वो प्लस माइनस दोनों एंगल्स पे जो है ना वो देखा जा सकता है। और पूरे मीडिया में दोनों तरफ जो है ना ये बातें बड़ी हाइट पे हैं आजकल। यहाँ चंद दिन पहले भी एक एहतजाज हुआ था नॉर्वे में ईरान की जो बगावत है उसके हक़ में भी और उसके अगेंस्ट भी, और साथ में जो एम्बेसी है यहाँ वहाँ पर भी चंद शरपसंद अनासर जो है ना वो आए और उसने वहाँ पर झंडा जो है ना उसका उसको फाड़ने का या उसको निकालने की कोशिश की।
اور یہی نہیں، پورے یورپ میں ایران کی گورنمنٹ کے خلاف اور ایران کی گورنمنٹ کے حق میں دونوں طرف پہ بڑے اچھے خاصے جو ہے نا وہ مظاہرے جو ہے نا وہ جاری ہیں۔ سڈنی میں بھی ہوا آج، کل یہاں ناروے میں ہوا، اس کے بعد یہاں انگلینڈ میں ہوا، پیرس میں یا فرینکفرٹ میں ہوا، جو میں رپورٹ دیکھ رہا تھا۔ تو اوور آل جو ہے نا وہ کافی سنجیدہ معاملہ ہے۔ آج جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ تھی وہ یہ ہے کہ تہران میں جو گورنمنٹ کی حمایت یافتہ جو لوگ ہیں انہوں نے آج ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ احتجاج کیا، گورنمنٹ کے حق میں احتجاج کیا۔ آج کی جو سب سے خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ ایران کا جو شہر ہے کیپٹل جو تہران، وہاں پر گورنمنٹ کی فیور میں ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ آج عوامی ایک ریلی نکلی، جس سے واقعی جو ہے نا بڑا اچھا جو ہے نا وہ وائبز نکلے ہیں جی۔ اور ساتھ میں دیکھا جائے تو آج ہی پارلیمنٹ میں، ایرانی پارلیمنٹ میں اجلاس تھا، جہاں پر جو اسپیکر ہیں جی محمد رضا باقر غالباً ان کا یہ نام ہے، انہوں نے جو ہے نا وہ بڑا بڑا زبردست انہوں نے خطاب کیا اپنی پارلیمنٹ میں، اور انہوں نے کہا کہ جی اگر ایران یا دوسرے کوئی عناصر جو ہے نا وہ ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھیں گے تو ہم اچھا خاصا جو ہے نا ریٹیلیٹ کریں گے جی۔ تو یہ آج کی کرنٹ سچویشن ہے وہاں سے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ جب ہم بات کرتے ہیں جی ایران کا جو پریویس جو پرچم تھا، جو 1907 سے لے کے 1900 میرا خیال ہے 89-80 تک وہ چلتا تھا، جس میں اچھا جی آگے چلتے ہیں جی، تھوڑی سی بات ہم کرتے ہیں جی ایرانی فلیگ کی۔ ایرانی فلیگ چونکہ یہ ایک پرانا جو فلیگ تھا جس میں لائن اینڈ سن کا ایک تھوڑا امیج تھا، اور جو نیا جو فلیگ ہے ہمارا جو 1979 سے جو چل رہا ہے ایرانی انقلاب کے بعد، جس میں اللہ کا جو ہے نا وہ سمبول درمیان میں ہے اور اوپر جو ہے نا وہ کلمہ لکھا ہوا ہے، تو یہ دو نیا اور پرانا جو ہے نا وہ اب مکس کر رہے ہیں جی لوگ، پرانے کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ نیا ہم اسی کو ہی کنٹینیو کریں گے۔ تو یہ 1907 سے لے کے اور غالباً 1989-80 تک یہ جو پرانا جو ان کا جھنڈا ہے جس میں لائن اینڈ سن کا جو ہے نا وہ عکس ہے، وہ یہ پرانا ہوا کرتا تھا جب شاہ ایران کا دور تھا، اور جب یہ ایران کی جب یہاں پر انقلاب آیا امام خمینی کے دور میں، تو اس کے بعد اس جھنڈے کو جو ہے نا وہ ایک سال کے اندر اندر ہی جو ہے نا وہ انہوں نے چینج کیا تھا، تو پھر اللہ کا اس میں سمبل آیا اور اوپر کلمہ جو ہے نا وہ اس میں وہ لکھا گیا۔ تو یہ تھوڑی سی میں جھنڈے کی تھوڑی سی کر دوں، تھوڑی سی ایکسپلینیشن دے دوں۔ جو صاحب جو پروٹیسٹ میں حصہ لے رہے ہیں یا لوگوں کو انوائٹ کر رہے ہیں جی کہ یہ گورنمنٹ کے خلاف آپ نکلیں، ان کا نام ہے جی رضا پہلوی۔ یہ شاہ محمد رضا کے بیٹے ہیں اور بڑے بیٹے ہیں غالباً ان کے۔ یہ 1966 میں پیدا ہوئے، اور جب یہ شاہ ایران کا دور ختم ہوا تھا، امام خمینی کا جب انقلاب آیا تھا، تب یہ ایک سال سے پہلے یا ایک سال کے اندر اندر جو ہے نا یہ ملک بدر ان کو کیا گیا تھا، تو امریکہ میں یہ تب سے رہ رہے ہیں۔ تو اب یہ ان کو دوبارہ پھر شوق اٹھا ہے جی کہ ہم یہ جو نئی جو کروٹ بدلی جا رہی ہے تو اس میں چاہتے ہیں کہ ہم بھی۔ اور امام خمینی کے انقلاب کے ایک سال پہلے یا ایک سال بعد، اب مجھے کرنٹ سچویشن کا تو پتہ نہیں ہے، اور امام خمینی کا جب انقلاب آیا تھا 79 میں، تو اس سے ایک سال پہلے یا ایک سال بعد یہ ملک بدر جو ہے نا وہ ہوئے، تب سے یہ امریکہ میں مقیم ہیں، اور اب ان کو دوبارہ جو ہے نا وہ شوق اٹھا ہے کہ انقلاب جو ہے نا وہ ڈفرینٹلی جو ہے نا اس کو پورٹریٹ کیا جائے، اور ایران رائز کے نام سے انہوں نے اس ساری تحریک کو جو ہے نا وہ لیڈ کیا ہے۔ اور 28 دسمبر کو یہ چھوٹا سا ایک احتجاج تھا، جہاں پہ کاروباری جو لوگ تھے، تاجروں نے ملک کے خلاف جو ہے نا وہ ایک احتجاج کیا تھا کہ مہنگائی جو ہے نا وہ بہت حد تک بڑھ چکی ہے، اس پہ کنٹرول کریں، اور گورنمنٹ اور تاجران اور گورنمنٹ کے درمیان جو ہے نا وہ مزاحمت بڑھتی گئی، اور یہ شورش جو ہے نا وہ تقریباً 31 مختلف شعبوں تک، اور یہ جو شورش ہے یہ تقریباً 31 مختلف صوبوں میں اس کی شدت جو ہے نا وہ محسوس کی گئی، اور کہا یہ جاتا ہے کہ 200-400 بندہ جو ہے نا اس میں اب تک ہلاک ہو چکا ہے۔ یہ تو تھی کرنٹ جو سچویشن تھی ایران کی۔ اب ہم چلتے ہیں جی کراچی جناب باغ میں، وہاں پر اور آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں جی پی ٹی آئی کا جو کل ایک بہت بڑا ایک ایونٹ ہوا ہے جناب باغ کراچی میں، اور جس میں سی ایم کے پی جناب سہیل افریدی اور ان کی پوری جو ٹیم ہے، انہوں نے ایک بہت بڑا وہاں پر ایک ایونٹ کیا ہے، اور وہ بڑا کامیاب ایونٹ ہے۔ جو کپتان کا جو اصل میں جو خواہش تھی، شوق تھی کہ ہم جی اس موومنٹ کو گلیوں گلیوں میں لے کے آئیں گے، تو کل اس کا ایک زندہ جاوید جو ہے نا وہ نمونہ اور ایگزامپل ہم نے کل وہاں پر دیکھی۔ خواتین کی کثیر تعداد تھی، بچے تھے، اور اچھا خاصا جو ہے نا وہ ایک شو تھا، اور اس شو میں واقعی بڑا سٹرونگ جو ہے نا وہ میسج گیا، اور عوام جو قدرے مایوس تھی یا ان کی جو خواہش تھی وہ قدرے دم توڑتی جا رہی
थी, तो उसको नई जो है ना वो एक जला मिली है, और इसका वाकई एक ज़रूरत थी और बड़े टाइमली जो है ना ये इवेंट जो है ना अरेंज हुआ। इसमें ये है कि ये 2026 का पहला बड़ा इवेंट है पीटीआई का, और इसमें उन्होंने एक टारगेट सेट किया है। फर्दर ज़ाहिर है उनकी अपनी भी कोई हिकमत अमली होगी कि फ़र्दर उन्होंने क्या करना है, लेकिन ये इस साल का पहला जो है ना वो गिफ्ट है जो पीटीआई की जो क़यादत है उसने अपने लीडर की जो ख्वाहिशात हैं उसके साथ उसको एंडोर्स किया, और एक बहुत बड़ा जो है ना वो इवेंट करने में वो कामयाब हुए। कल सुहेल अफरीदी साहब जो है ना वो कल सुहेल अफरीदी साहब मज़ार कायद पर भी पहुँचे थे, उन्होंने वहाँ पर भी हाज़िरी दी। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारी मीटिंग की, लोगों के साथ मिले, और जो एक असल जो उसका मकसद था उसको वो 100% अचीव करने में वो कामयाब हो चुके हैं। और इसके अलावा कुछ नेगेटिव पहलू भी सामने नज़र आए, लेकिन उसको हम इतना ज़्यादा अभी जिक्र नहीं करेंगे। हल्का सा ये है कि गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी रेजिस्टेंस जो है ना वो नज़र आई, पकड़ धकड़ हुई, मेरा हाल लाठीचार्ज भी हुआ, और वो काफ़ी जो है ना वो रेजिस्टेंस नज़र आई, लेकिन उसके बावजूद आवाम का जो एक ठाठे मारता वो समंदर था वो सारी एग्जिस्टेंस को बहा के ले गया जी। तो दैट्स द स्टोरी फ्रॉम माय साइड। इंशाल्लाह मिलते हैं जी कल एक नए लेटेस्ट अपडेट के साथ, जहां पर हम कुछ फर्दर बातें करेंगे। और एक बात मैं बताऊं कि नॉर्वेजियन फिल्म को एक अवार्ड भी मिला है, उसका थोड़ा सा मैं आपके सामने कल जिक्र करूँगा। और ये है कि कल तक मौसम के जो तग़य्युरात हैं उसका भी थोड़ा सा अहवाल मैं आपके सामने रखूँगा जी। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा, अपने इर्द गिर्द लोगों का भी ख्याल रखिएगा। तो मिलते हैं जी कल एक नई लेटेस्ट अपडेट के साथ ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल जी।